सरकारी अराजी पर काबिज अफगानियों की शामत, अफगान बस्ती को मिस्मार करने के लिए दूसरे रोज भी ग्रैंड ऑपरेशन। मुजाहिरीन के जमा होने से पहले ही पुलिस का एक्शन, एहतजाज करने वाले ग्रोह के सरगना को हिरासत में ले लिया। घरों को मिस्मार करने के लिए हैवी मशीनरी का इस्तेमाल किया जा रहा है। मजीद तफसीलात जानते हैं उसामा मलिक से। जी उसामा, अपडेट कीजिएगा। बिल्कुल मरियम, देखें ये ऑपरेशन जो है वो गैर कानूनी जो अराजी है उस पर अफगान बस्ती कायम की गई थी। तकरीबन ये 40 साल से ज़्यादा अरसे पर कायम थी। यहाँ पर मुख्तलिफ अफगानी आए थे जो यहाँ पर रिहाइश पजीर थे और तकरीबन 15,000 से ज़ायद अफगानियों का बताया जाता है कि वो यहाँ पर रिहाइश पजीर थे। 3,500 से ज़ायद उनके घर थे। लेकिन जो हालिया मुल्क की सूरत हाल बनी है उसके बाद जो है वो इनखला शुरू हुआ है। तकरीबन 13,000 के करीब बताया जा रहा है कि अफगानी खुद भी चले गए हैं, दीगर जो लोग रह गए हैं वो भी नकल मकानी कर रहे हैं। लेकिन जो गुज़िश्ता रोज़ से ये ग्रैंड ऑपरेशन शुरू किया गया है, क्योंकि जो घर खाली हुए थे अफगानियों के उसमें जो है वो कुछ लोग आने लग गए थे और कब्जा माफिया जो है वो सरगर्म हो गया था और कब्जा जो है वो शुरू कर दिया गया था। लेकिन गुज़िश्ता रोज से जो है वो ऑपरेशन किया गया और घर मिस्मार का जो सिलसिला है वो शुरू किया गया। इस वक्त भी जो है वो ऑपरेशन का अब जो है वो दिन तकरीबन 3 बज गए, तो ऑपरेशन में जो है वो डाउन टू जा रहा है। इस वक्त खाने के लिए जो है वो वफ़ा किया गया है, वरना ये जो सारी सूरत हाल थी इस पर जो है वो सुबह से ही वो शावल और क्रेन की मदद से जो है वो ऑपरेशन किया गया। तमाम जो घर थे, आप देख सकते हैं कि कैमरामैन शाहजेब आपको दिखाएंगे, ये तमाम घर थे जो टूटे हुए दिख सकते हैं। अब जो है वो ऑपरेशन अपने इख्तिताम को पहुंच रहा है। कल एक बार फिर जो है वो ऑपरेशन का आगाज किया जाएगा। अब खाना खाने के लिए टीमों को रोका गया है सुबह की मदद से। सुबह से ही जो है वो एंटी इंक्रोचमेंट टीम, जबकि डिस्ट्रिक्ट वेस्ट की जो पुलिस है, डीएसपी म्यांमार, डीएसपी मंगोपीर और जो डीएसपी पाकिस्तान बाजार है वो तमाम यहाँ पर मौजूद थे। पुलिस की भारी नफरी मौजूद थी। एंटी राइट्स किट्स के जो दस्ते हैं वो यहाँ पर मौजूद थे, जबकि मली डेवलपमेंट अथॉरिटी के जो नुमाइंदे हैं वो इस ऑपरेशन की लीड कर रहे हैं, क्योंकि ये ज़मीन जो है वो मली डेवलपमेंट अथॉरिटी की है। ये इलाका जो है वो म्यांमार थाने के हदूद में आता है और बिल्कुल एंड में इसके सामने वाला जो रोड है वो गडाब टाउन का इलाका लगता है। अब ये जो है वो तकरीबन गुज़िश्ता रोज़ भी 300 घरों को जो है वो मिस्मार कर दिया गया था। 300 से ज़ायद घर थे। आज भी जो है वो ऑपरेशन किया गया है। मजीद भी जो है वो जो घर खाली थे उनको जो है वो मिस्मार किया जा रहा है, जबकि मजीद जो कुछ लोग रह गए हैं उनको मोहलत दी गई है। वो कुछ अपना आहिस्ता आहिस्ता जो है वो सामान निकाल रहे हैं और वो भी जो है वो अफगानिस्तान की जानिब जा रहे हैं। ऑपरेशन का बाकायदा तौर पर जो है वो सुबह से ही आगाज कर दिया गया था। गुज़िश्ता रोज जो है वो पुलिस को मुज़ाहमत का भी सामना करना पड़ा। इसी दौरान शेलिंग भी की गई और फायरिंग भी की गई। लेकिन आज जो है वो पुलिस मुतहर्रिक थी, पहले से प्लान कर अपने आप को आई थी। तमाम जो दस्ते थे वो चाकू चौबंद दस्ते तैयार थे। जैसे ही कुछ लोगों ने जो है वो मुजाहिरीन इकट्ठा होने की कोशिश की तो पुलिस के जो एंटी राइट्स किट्स के दस्ते थे वो फौरी तौर पर अंदर की जानिब गए और एक शख्स को जो है वो हिरासत में लेकर आया जो कि उनको सरगना था और उनको यहाँ पर बरगला रहा था एहतजाज करने के लिए। फौरी तौर पर उसको जो है वो नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया है। कोई आज जो है वो गुज़िश्ता रोज कोई ऐसी मुज़ाहमत का सामना नहीं करना पड़ा। इस वक्त जो है वो खाने का वफ़ा किया गया है। मजीद जो है वो कुछ देर में ये ऑपरेशन खत्म कर दिया जाएगा और जो मजीद अराजी रह जाएगी उसको जो है वो कल वागुजार कराने के लिए दोबारा ऑपरेशन का आगाज किया जाएगा। तकरीबन ये 214 एकड़ अराजी है जो कि लाखों अरबों रुपए की बनती है, जो कि मली डेवलपमेंट अथॉरिटी की है। इस पर जो है वो कब्जे के खिलाफ ऑपरेशन किया जा रहा है। अच्छा उसामा, कुछ बस्तियां ऐसी हैं जिसमें लोग डरे हैं और कह रहे हैं कि हमारे पास पाकिस्तान का ही शनाख्ती कार्ड मौजूद है, तो क्या उन सब के खिलाफ भी कार्रवाई की जा रही है या शनाख्ती कार्ड चेक करके कार्रवाई हो रही है? देखिए, इससे जो अफगान बस्ती से मुत्तसिल जो गोट है वो कादिर बख्श गोट है, कुछ आसपास दीगर गोट हैं, वो जो उनके मकीन हैं उनसे हमारी भी बातचीत हुई। उनका यही कहना था कि वो भी तकरीबन यहाँ पे 15-20 साल से रह रहे हैं और उनका जो उनके पास शनाख्ती कार्ड भी है, पाकिस्तानी भी है और जो वो कोई KPK का रहने वाला है तो कोई वज़ीरिस्तान का या टांक वगैरह का, तो उनका जो है वो कोशिश की जा रही है और कोशिश की जा रही है कि जो है वो कोशिश की जाए लोगों को चीज़ों को किया जाए। लेकिन जो है वो कोशिश की जा रही है कि वागुजार कराया जाए, लेकिन अभी उसका जो है वो कोई हतमी फैसला नहीं हुआ है। लेकिन जो है वो कोशिश की जा रही है कि फौरी तौर पर उसको जो है वो अभी कोई उसका हतमी फैसला नहीं हुआ, लेकिन अगर कोई वो भी गैर कानूनी ज़मीन हुई तो उसको भी वागुजार करवाया जाएगा। ठीक है उसामा, अपडेट करने का शुक्रिया। आगे बढ़ें और आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के सालाना इंतखाबात के लिए पोलिंग का अमल जारी है। सदर सिंध हाई कोर्ट बार बैरिस्टर सरफराज मेतलो का कहना है कि ये दोस्ताना इंतखाबात होते हैं, जो जमहूरियत सीखना चाहता है वो वकला से सीखे। मजीद जानते हैं मुमताज जमाली से। जी मुमताज, अपडेट कीजिएगा।
دیکھیں جی، سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے جو سالانہ انتخابات کا عمل ہے وہ جاری ہے. سندھ ہائی کورٹ بار میں بھی جو ہے سندھ ہائی کورٹ میں بھی اس وقت جو پولنگ بوتھ ہے وہاں پر وکلاء کی بڑی تعداد موجود ہے. بیرسٹر سرفراز میتل ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ موجودہ سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے صدر ہیں. بہت شکریہ سرفراز میتل صاحب. کیا دیکھ رہے ہیں انتخابات کا عمل کیسے جا رہا ہے اور کیا امید ہے واپس آئیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، جمہوریت کی ایک عمدہ اور اعلیٰ مثال وکلاء برادری کا الیکشن ہے جو ہر سال ہوتا ہے، متواتر ہوتا ہے اور بغیر کسی تردد کے. تو میں امید کرتا ہوں کہ ہر سال کی طرح سپریم کورٹ بار ایسوسیشن کے جو ممبران ہیں وہ انڈیپینڈنٹ لائر گروپ، جس کو آسمان جہانگیر گروپ بھی جانا جاتا ہے، اس کو ووٹ دے کامیاب کریں گے. ہارون رشید صاحب ہمارے صدر کے امیدوار ہیں، زاہد اسلم امان صاحب ہمارے سیکٹری کے امیدوار ہیں. اسی طرح سے سندھ سے نائب صدر لطف اللہ آرائیں صاحب ہیں، اور اسی طرح سے ممبر ایگزیکٹو ہمارے سید ذوالفقار حیدر شاہ ہیں، اور ڈاکٹر شاہ نواز میمن صاحب ممبر ایگزیکٹو کے امیدوار. باقی بھی تمام صوبوں سے ہمارے جو نائب صدور اور ممبر ایگزیکٹو، فائنانس سیکٹری اور جوائنٹ سیکٹری کے امیدوار ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ ہمارے وکلاء برادری ان کو بھرپور ووٹ کے دے کے کامیاب کرے گی تاکہ یہ وکلاء کے فلاح کا سلسلہ بلا تاخیر اور بلا تردد جاری رہے. سرفراز میتل صاحب صدر ہیں سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسیشن کے. ان کا یہی کہنا ہے کہ دوستانہ ماحول کے اندر انتخابات ہوتے ہیں اور جمہوری روایات کے تحت یہ الیکشن جو ہے ہوتا ہے جہاں پر وکلاء اپنا حق رائے دے کا استعمال کرتے ہیں. محمود آباد میں ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ سے ایک شخص شدید زخمی ہو گیا. زخمی کے بھائی نے بتایا کہ عامر بینک سے 5 لاکھ روپے لے کر گھر آ رہا تھا. موٹر سائیکل سوار 2 مسلح افراد نے پیچھا کیا اور گھر کے قریب رقم لوٹنے کی کوشش کی. مزید جانتے ہیں دور شہوار سے. جی دور شہوار اپڈیٹ کیجیے گا. ایک واقعہ پیش آیا جس میں ڈکیتی مزاحمت پر 40 سالہ عامر حیات کو گولی ماری، جنہیں شدید زخمی حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا. ابھی ان کی طبی امداد جاری ہے. واقعہ کس طرح سے پیش آیا اس پہ بات کرنے کے لیے عامر حیات کے بھائی میرے ساتھ موجود ہیں. یہ بتائیے گا آپ کو واقعے کی اطلاعات کس طرح سے ملی اور واقعہ کس طرح سے پیش آیا گا؟ جی، میں خود ایک ڈاکٹر ہوں. میں اپنے کلینک پہ تھا تو میرے ایریے سے فون آیا مجھے کہ آپ کے بھائی کو گولی ماری ہے. میں فوری طور پہ جب یہاں پہنچا ہوں تو مجھے پتہ چلا بھائی کو ہاسپٹل لے گئے تھے، اور میرے بھائی بینک حلبیب سے پیسے نکلوا کے پہنچے تھے. یہاں گلی میں پیچھے سے جو 2 ڈاکو آئے تو انہوں نے پیسے چھیننے کی کوشش کی. 5 لاکھ سے اوپر تھے تو انہوں نے چھیننے کی کوشش کی. بھائی نے مزاحمت کی تو فائر مارا انہوں نے اور وہ دونوں ڈاکو بھاگ گئے. اچھا یہ بتائیے گا فائر کہاں لگا ہے؟ ابھی تو مجھے تو یہ اطلاع ملی ہے کہ ان کے ران میں لگا ہے، لیکن ابھی مزید میں ان سے رابطے میں ہوں. ہاسپٹل لے کے گئے ہوئے ان کو. جیسے پتہ چلے گا تو پھر میں آپ کو بتاؤں گا. جی، بینک سے نکلوا کے گھر آ رہے تھے. یہ آٹومیٹک وہ سسٹم بناتے ہیں، وہ پانی کے آٹومیٹک سسٹم ہے. پولیس کو تو 15 پہ فون کیا تھا، بر وقت انہوں نے کارروائی کی. انہوں نے آ کے اپنی جو ان کی وہ انکوائری تھی انہوں نے وہ کی ہے. ظاہر ہے بینک سے کوئی نکل رہا ہے، ان کو کیا پتا کسی کو کہ یہ کتنے پیسے لے کے نکل رہا ہے. اس کے پیچھے لازمی کوئی انوالو ہوتا ہے. اس طرح کوئی کارروائی نہیں کرتا کسی کے پیچھے لگ جائے اور ڈائریکٹ اسی بندے کے پیچھے لگے جو پیسے نکلوا کے آ رہا ہے. سے ہی ریکی ہوتی ہے جس میں کہ ابھی یہ جو شخص ہے عامر حیات 40 سالہ، یہ بینک سے ایک نجی بینک سے 5 لاکھ سے اوپر کی رقم نکلوا کے نکلے تھے، جو کہ یہاں گھر کے قریب ہی ان کے اوپر فائر کیا گیا ہے اور بینک کی ان سے جو رقم یہ نکلوا کے نکلے تھے وہ رقم لوٹنے کی کوشش کی. تاحال ان کی جانب سے بھی جوابی فائر کیا گیا، جس کی وجہ سے ڈاکو جو تھے 2 مسلح ملزمان جو تھے وہ بائک پر سوار تھے، وہ وہاں سے فرار ہو گئے اور ابھی انہیں اسپتال میں جو ہے عامر حیات جو کہ جنہیں لوٹنے کی کوشش کی جا رہی تھی انہیں طبی امداد ہے. جی، نارتھ ناظم آباد میں اسلحے کے زور پر شہری سے واردات کا کیس. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ وسطی نے 2 ملزمان کی درخواست ضمانت منظور کر لی. ملزمان کی رہائی کا حکم جاری کر دیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں محمد جواد آصف سے. جی جواد آگاہ کیجیے گا. جی بالکل، نارتھ ناظم آباد میں شہری سے ڈکیتی کرنے کا مقدمہ ہے. ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج وسطی کی عدالت میں کیس کی سماعت ہوئی ہے. دوران سماعت عدالت نے 2 ملزمان کی درخواست ضمانت پر فیصلہ سنا دیا ہے. ان ملزمان میں کاشان اور نرویز شامل ہیں. عدالت نے دونوں ملزمان کی درخواست ضمانت منظور کر لی ہے اور ملزمان کو فی کس 50,000 روپے ضمانتی مچل کے جمع کروانے کا حکم بھی دیا ہے. ساتھ ہی جیل حکام کو خط تحریر کیا کہ ملزم کسی اور مقدمے میں نامزد یا مطلوب نہیں تو انہیں فی الفور رہا کیا جائے. جبکہ کیس کی جو مزید کارروائی ہے وہ گواہان کے عدم موجودگی کے باعث ملتوی کر دی گئی. عدالت نے آئندہ سماعت پر گواہان کو بلانے کے لیے ان کے وارنٹ بھی جاری کر دیے ہیں اور مزید سماعت 27 اکتوبر تک ملتوی کر دی ہے. پولیس حکام کے مطابق ملزمان کے خلاف یہ مقدمہ 2023 میں تھانہ نارتھ ناظم آباد میں درج کیا گیا تھا.
नाजरीन, सदर साइड सनती जोन अहमद अजीम अलवी का कहना है कि मौजूदा हालात में इंडस्ट्री की अपग्रेडिंग रुक गई है। सनती शोबा आहिस्ता आहिस्ता अपनी मौत आप मर रहा है। उनका मुतालबा है कि हुकूमत फैसला साजी में स्टेक होल्डर्स को शामिल करे। हुकूमत खुद IMF से बात नहीं कर सकती तो बिजनेस कम्युनिटी को मौका दिया जाए। मजीद जानते हैं काविश मेमन से। जी काविश अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, देखिए गैस के बिलों में इजाफी लेवी आयद करने के खिलाफ देख रहे हैं कि जो सनतकार हैं वो सरापा एहतजाज हैं। आज कराची चैम्बर ऑफ कॉमर्स में सनतकारों ने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और हुकूमत के सामने अपने तहफ़्फ़ुज़ात और मुतालबात भी रखे हैं। सदर साइट इंडस्ट्रियल जोन अहमद अजीम अलवी का इस पर क्या मौक़िफ़ है, मेरे साथ मौजूद है, उनसे बात करते हैं। काविश, ग्राउंड रियलिटीज बहुत अच्छी नहीं है। लोग आप ये देखें, कोई अगर आप इंपोर्ट पे जाएं, आपको मशीनरी की इंपोर्ट होती हुई नजर नहीं आ रही। इंडस्ट्री कोई अपने आप को अपग्रेड नहीं कर रही। ये स्लोली एंड ग्रेजुअली अपनी मौत मर जाएगी। और ये बात जो ऊपर इकाइयां समझते हैं, जो ये सारी मैथमेटिक्स समझते हैं, वो जानते हैं। वो हर हफ्ते इंडस्ट्री को, ट्रेडर्स को कोई ना कोई नया टेंशन देते हैं। कभी किसी नए SRO के तहत, कभी किसी लेवी के तहत, कभी बिजली के रेट बढ़ा करके। और ये उस वक्त तक होता रहेगा जब तक कि वो स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड नहीं लेंगे। अगर ये IMF से मुल्क के मामलात को सहल अंदाज में नहीं निगोशिएट कर सकते तो मेरी इनसे गुजारिश होगी, हमें लेके चलें। हम इंशाअल्लाह ताला अपने जब कारोबारी मामलात अच्छी तरीके से हल कर रहे हैं, पिछले 75 सालों से सरवाइव कर ही रहे हैं, तो इंशाअल्लाह हम मुल्क के लिए IMF से भी निगोशिएट कर लेंगे। लेकिन मौजूदा सूरत हाल कोई बहुत पॉजिटिव नहीं है। आप सिर्फ गैस का मामला ना लें, आप अगर आ जाएं, कभी 37 से आ जाता है, कभी 37 भी आ जाता है, कभी 38 आ जाता है। मैं बार बार ये अपने इंटरव्यूज में कहता रहा हूं कि इनसे कहें ये इनकी कोई नाक नीचे नहीं हो जाएगी। ये स्टेक होल्डर्स को ऑन बोर्ड लें, मीटिंग्स करें, IMF में जाएं तो भाई इतने सारे लोग लेके जाते हैं, हम अपना खर्चा खुद उठा लेंगे, हमें लेके जाएं, ताकि अगर वहां पे आप ऐसी बातें कर रहे हैं जो नामुमकिन है, जो मुल्क को दिवालिया कर देंगे, जो मुल्क को फसाद में डाल देंगे, जो मुल्क में बुराइयां आ जाएंगी, जिसकी वजह से आप अगर ऐसे मुआहदे करके आ रहे हैं तो आप किसको जवाब देंगे? आप तो मुल्क छोड़ जाएंगे। अहमद अजीम अलवी मेरे साथ मौजूद है, कहते हैं कि बिजनेस कम्युनिटी की जो मुश्किलात है उनका इदराक होना चाहिए और जो फैसला साजी का अमल है उसमें स्टेक होल्डर्स को जाए। जी, कराची समेत सिंध भर में आज इंसदादे पोलियो मुहिम का चौथा रोज है। इंसदादे पोलियो टीमें घर घर जाकर मर्ज से बचाव के कतरे पिलवा रही हैं। डॉक्टरों ने भी वालिदैन को हिदायत की है कि अपने बच्चों को पोलियो समेत दीगर बीमारियों से बचाव की वैक्सीन लाजमी पिलवाएं, साफ खुराक इस्तेमाल करें। मजीद तफसीलात जानते हैं इब्राहिम रिंद से। जी इब्राहिम, आगाह कीजिएगा। जी देखें, बिल्कुल कराची समेत सूबे भर में आज इंसदादे पोलियो मुहिम का चौथा रोज है, जहां पर पोलियो टीमें घर घर जाकर बच्चों को पोलियो से बचाव के कतरे पिला रही हैं और एक अच्छा इकदाम है महकमा सेहत की जानिब से। तो वालिदैन को चाहिए कि पोलियो से बचाव के कतरे लाजमी पिलवाएं, साथ साथ दीगर वैक्सीन भी लगवाएं, जिस पर माहिरीन ने भी अवाम को हिदायत की है। तो हम बात करेंगे सिंध गवर्नमेंट चिल्ड्रंस अस्पताल नॉर्थ नाज़िमाबाद में माहिर इमराज इत्तफ़ाल सेहत हैं डॉक्टर अली गुल। इनसे पूछेंगे कि पोलियो समेत दीगर हिफाजती वैक्सीन कितना जरूरी है और वालिदैन अपने बच्चों को लगवाएं, क्या पैगाम देंगे? सर बताइएगा, एक तो मौसम की तब्दीली है, बीमारियां भी फैल रही हैं, पोलियो दीगर हिफाजती वैक्सीन के हवाले से क्या पैगाम देंगे सर? सिंध के और खास करके पाकिस्तान के लोगों को यही पैगाम दूंगा कि पोलियो एक मूजी मर्ज है जो खास करके बच्चों को माजूर कर देता है। और ये जो हुकूमत की तरफ से पोलियो मुहिम 13 तारीख से लेकर 19 तारीख तक सबके लिए एक खुशाइंद बात है कि पोलियो वैक्सीन लगवाएं और अपने बच्चे को माजूरी से बचाएं। और भी वैक्सीन जो हमारे 8 अमराज हैं जो इन्फेक्शस डिजीज में आते हैं, उनकी भी वैक्सीन ज़रूरी है। इससे कम से कम ये है कि बच्चे हमारे महफूज रहेंगे पोलियो से। दूसरी बीमारियों के बारे में बता दीजिएगा कि साथ इस मौसम में जब मौसम गर्म है, तब्दीली आ रही, क्या साफ सुथरी खुराक इस्तेमाल करें, किस तरह एहतियाती तदाबीर अपनाएं? अच्छा, ज़्यादातर हम कहते हैं एज अ डॉक्टर्स के पानी साफ सुथरा पिएं और गंदगी रहने न दें। जैसे मलेरिया का मच्छर जो है गंदगी में रहता है और डेंगू का मच्छर साफ पानी में जो आप घर में रखते हैं उससे होता है। तो कोशिश करें कि साफ पानी का इस्तेमाल ज़्यादा करें और गंदगी से बचें। अपने घर के सामने भी कोई पानी ठहरने न दें। तो ज़्यादातर यही हम आप लोगों को पैगाम देंगे कि अपने बच्चों को
معذوری سے بھی بچائیں، اور یہ 8 ڈیزیز ہیں جس میں خسرہ ہے، میزلس ہے، ممپس ہے، روبیلا ہے، اس کی ساری ویکسین لگوائیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر علی گل صاحب نے تفصیلی بتایا۔ جیسے کہ یہاں پہ پولیو کی ٹیمیں موجود ہیں، ڈسٹرکٹ سینٹر کی ٹیمیں یہاں پہ موجود ہیں، ہم ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ یہاں پہ فکس پوائنٹ میں بھی یہاں پہ بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلوائے جا رہے ہیں، جبکہ اس کے علاوہ گھر گھر بھی جا کر پولیو کی جو ٹیمیں ہیں تشکیل دی گئی ہیں، وہ بھی وہاں پہ جا کے بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے پلوا رہی ہیں۔ تو ماہرین کا کہنا ہے کہ پولیو سمیت دیگر بیماریوں سے بچنے کے لیے ایک تو تمام ویکسین لگوائیں، جبکہ اس موسم میں جہاں تبدیلی کے ساتھ مختلف بیماریاں پھیل رہی ہیں اس سے بچنے کے لیے والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو صاف ستھری خوراک استعمال کرائیں، گھریلو خوراک استعمال کریں، ابلا ہوا پانی استعمال کریں تاکہ ان کے بچے مزید مختلف بیماریوں سے محفوظ رہ سکیں۔ جی کولنگی نمبر 4 کے علاقے ایف ایریا میں بجلی کی طویل بندش نے رہائشیوں کو پریشان کر دیا ہے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ 16 سے 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ نے زندگی دوپہر کر دی ہے۔ بھاری بل آ جاتے ہیں لیکن بجلی نہیں آتی۔ مزید جانتے ہیں علاقہ مکینوں کے ساتھ موجود اپنے نمائندے محمد خورشید رحمانی سے۔ جی خورشید، آگاہ کیجیے گا۔ جی ہم اس وقت موجود ہیں کورنگی نمبر 4 کے ایک علاقے میں، اور یہاں پر بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا جو معاملہ ہے اس سے علاقہ مکین پریشان ہیں۔ کہتے ہیں کہ 12 سے 14 گھنٹے اور 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ نے جینا محال کر دیا ہے۔ بزرگ، بچے، خواتین سبھی پریشان ہیں، بل ادا کرتے ہیں لیکن لائٹ نہیں آتی۔ یہ شکوہ جو ہے وہ علاقہ مکین کر رہے ہیں۔ گفتگو کرتے ہیں بجلی کی ایکچوئل صورتحال کیا ہے اور علاقہ مکین کیا کہتے ہیں، کیا کہیں گے بجلی کی لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ آپ کے پاس اعلانیہ کتنی ہے اور غیر اعلانیہ کتنی ہے؟ بجلی تو نہ ہونے کے برابر ہے۔ بجلی 16 سے 18 گھنٹے بجلی موجود ہی نہیں ہوتی ہے۔ اگر بجلی رات کو موجود ہوتی ہے تو 2 بجے کے بعد صبح 7 بجے تک موجود ہوتی ہے، اور باقی تو دن میں آگ مچولی کھیلتی ہے بجلی بالکل غائب ہے۔ تو اس سے بچے، پڑھنے والے اور کاروباری سب ڈسٹرب ہے، یہ پورا علاقہ ہی ڈسٹرب ہے۔ اور اگر پیچھے کی طرف دیکھا جائے تو وہاں لوڈ شیڈنگ ہی نہیں ہے، تو یہاں کا بھی سب بل، ٹیکس پیئر ہے، سب بل بھرتے ہیں، سارے معاملات ہیں، لیکن یہاں بجلی 16 سے 18 گھنٹے ہوتی ہی نہیں ہے۔ اچھا، آپ کیا کہیں گے سر صورتحال؟ بجلی نہیں آتی، بل آتے رہتے ہیں، اس وجہ سے بھائی بڑی پریشانی چل رہی ہے۔ آپ کیا کہیں گے؟ اور اس حوالے سے آپ نے الیکٹرک انتظامیہ کوئی درخواست کچھ دیا آپ نے کہ بجلی کی صورتحال کو بہتر کیا جائے؟ درخواست دینے سے کوئی فائدہ نہیں ہے نا، اصل میں کوئی سنوائی نہیں ہے۔ جب اپنی منمانی کر رہے ہیں تو وہاں کیا درخواست دیں، کیا ان کو بھی معلوم ہے۔ یہ پہلی مرتبہ میڈیا پہ نہیں، ہزاروں مرتبہ یہ میڈیا پہ چل چکا ہے، لیکن کوئی سنوائی نہیں ہے۔ اچھا، آپ کیا کہیں گے بڑے صاحب؟ یہاں پر 16 گھنٹے 18 گھنٹے تک بجلی ہوتی نہیں ہے، اور جب وہاں پہ جا کے کمپلین کراتے ہیں یا بولتے ہیں ان کو تو وہاں کوئی سنائی نہیں ہے۔ آپ کیا کہیں گے؟ سر بات یہ ہے کہ یہاں پر جو ہے بجلی کے کم سے کم بل 4 لاکھ روپے کے بل انہوں نے بھیج دیا، ہم لوگوں نے بجلی کا بل کٹوا دیے، جنریٹر خرید کے لیے آئے، وہ استعمال کریں بچوں کی وجہ سے، کیا کریں گے پھر؟ اب جب بل اتنے آئیں گے تو کہاں سے بھریں گے؟ ہم نے تو بجلی کٹوائی بھی ہے 6 مہینوں کو کٹوا کے، کیا کریں بچوں کو؟ یہ کورنگی 4 نمبر کے جو علاقہ مکین ہے، ان کا یہ کہنا ہے کہ 18 گھنٹے کی لوڈ شیڈنگ ہے، بل بھی جمع کرواتے ہیں لیکن بجلی نہیں آتی۔ اضافی جو ہے وہ بل ان کے پاس آئے ہیں، جس کی وجہ سے انہوں نے کے الیکٹرک کی جو بجلی ہے وہی منقطع کر دی ہے، اور اپنا جو آلٹرنیٹو سسٹم ہے، جنریٹر ہے، سولر سسٹم ہے، اس پر یہ آ گئے ہیں۔ علاقہ مکینوں نے یہ شکوہ کیا ہے اور یہ گزارش کی ہے انتظامیہ سے، کہ الیکٹرک انتظامیہ سے، کہ وہ اس علاقے کی بجلی کے حوالے سے مربوط حکمتیں بھی بنائیں تاکہ علاقہ مکینوں کو پریشانی سے بچایا جا سکے۔ واٹر کارپوریشن نے شہریوں کے لیے خوشخبری سنا دی۔ ڈسٹرکٹ ایسٹ اور سینٹرل کے علاقوں میں پانی کی سپلائی شام تک بحال کر دی جائے گی۔ واٹر کارپوریشن کے مطابق لائن کی مرمت کا کام 3 سے 4 گھنٹوں میں مکمل کر لیا جائے گا۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں احسن عباسی سے۔ جی احسن، بتائیے گا۔ جی بالکل، جامعہ کراچی میں اس وقت ہم موجود ہیں۔ واٹر کارپوریشن کی جانب سے 72 گھنٹے کا لائن کی مرمت کے لیے وقت مانگا گیا تھا، جو کہ اپنے اختتامی مراحل میں ہے۔ خوشخبری سنائی ہے واٹر کارپوریشن نے کہ آج شام تک وہ تمام مقامات جہاں کا پانی جو ہے وہ سپلائی بند کی گئی تھی مرمتی کام کے باعث، وہ بحال کر دی جائے گی۔ چیف آپریٹنگ آفیسر موقع پر پہنچے ہیں، معائنہ کر رہے ہیں کام کے حوالے سے، ان کو تفصیلات فراہم کی جا رہی ہے۔ اسد اللہ خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جان لیتے ہیں۔ سر مجھے بتائیے گا آج کب تک کام کمپلیٹ ہو جائے گا اور سپلائی کب تک بحال ہو جائے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیں جی، آپ تو ڈے 1 پہ بھی آئے، ڈے 2 پہ بھی آئے، اور آج ڈے 3 ہے اس کا، آپ نے خود آئی وٹنس اس کا کیا ہے۔ ہماری 48 انچ کی جو لائن ہے اس کے اندر بیسیکلی لیکیج تھی، اور کوئی خدا نہ خواستہ، یہ میں پہلے سے کلیئر کر دوں تمام دوستوں کے لیے جو مجھے اس وقت سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، کہ یہ خدا نہ خواستہ کوئی بسٹ نہیں تھا، ایک لیکیج تھی ایم ایس کی لائن کے اندر،
اس کو اگر ہم ایڈریس نہیں کرتے تو نیچرلی پھر آپ ہی میڈیا یہ ہمارے اوپر تنقید کرتا کہ جی دیکھیں کراچی بون بون کے لیے پانی کے لیے ترس رہا ہے اور واٹر کارپوریشن جو ہے وہ اس لیکیج کو نہیں بنا رہی ہے. اب اس کو جو ہے ٹیک اپ کیا ہے، لیکن میں یہ عرض کرتا چلوں دیکھیں سائٹ کی جب کنڈیشن ہوتی ہے نا اس میں ایف اینڈ بٹس آتے ہیں، اس میں چینجز آتی ہیں. یہ فکس کوئی پروگرام نہیں ہے کہ جی ایک کوئی شو چل رہا ہے جو ٹوٹل 2 گھنٹے کا شو ہے اور اس میں وہ ختم کرنا ہے اس نے ایکٹر نے. یہ کام جو ہے یہ بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جو انفورسین ہو جاتی ہیں، ٹھیک ہے نا. تو اس کو اٹینڈ کرنے کے لیے ہم نے پہلے جو ہے اس کو 72 آورس کا ہم نے ٹائم دیا تھا. میں نے تو اپنے جو میرے انجینئرس میں اس وقت یہاں پہ موجود ہیں ان سے میں نے یہ کہا تھا کہ میں 72 آورس آپ کو دے رہا ہوں لیکن آپ کو اس کو 48 میں کمپلیٹ کرنا ہے. لیکن انفارچونیٹلی بہت ساری چیزیں سائٹ پہ ایسی آ جاتی ہیں جس کو اٹینڈ کرنے کے لیے چینجز آتی ہیں. اب اس کے لیے رات کو جو ہے ہمیں کلیمپ بنوانے پڑے، رات کو جو ہے وہ شاپ کھلوانی پڑی، اس کے بعد اس کے کلیمپ بنے جو کہ ایک اور لیکیج نظر آ گئی تھی جو اصل لیکیج تھی اس سے ہٹ کے جو ہے 2 اور چھوٹے چھوٹے پن ہول نظر آئے. اب اس پن ہول کو اٹینڈ کرنے کے لیے اس کے اوپر کالر بنوانے پڑے، رات کو کالر بنے. اور ویسے تو جو مجھے رات کو بتایا گیا تھا، کل رات کو میرے سپیرینٹ انجینئر ہیں ان سے میری بات ہوئی تھی جو اس وقت موجود ہیں سائٹ کے اوپر، مصطفیٰ منگن صاحب سے. انہوں نے مجھے کہا تھا کہ صبح 5 بجے تک ہو جائے گا. جب میں صبح سو کے اٹھا تو مجھے میسیج نہیں ملا. دین آئی کالڈ ہم کہ یہ کیوں نہیں ہوا. اس نے کہا سر یہ 2 پن اور یہ اس کے پن ہول مل گئے ہیں، اس کے اوپر کالر چڑھانا پڑے گا، ادروائز پھر دوبارہ کلوزر لینا پڑے گا. سو لانگ اسٹوری کٹ شارٹ یہ کہ آج شام 5 بجے تک انشاءاللہ یہ کام سارا کمپلیٹ ہو جائے گا. بہت شکریہ. ناظرین چیف آپریٹنگ آفیسر ہمارے ساتھ موجود تھے، تفصیلات بتا رہے تھے. آج تمام کام جو جامعہ کراچی میں شروع کیا گیا تھا وہ مکمل کر لیا جائے گا. ڈسٹرکٹ ایسٹ اور سینٹرل کی عوام کا وہ بند ہونے والی پانی کی سپلائی جو ہے وہ بحال کر دیا گی. ساتھ ساتھ وہ تمام 3 سرکاری ہائیڈرنٹ جو اس تمام تر معاملات کی وجہ سے شٹ ڈاؤن ہوئے تھے وہاں سپلائی سی جو ہائیڈرنٹ سے بند کی گئی ہے وہ سپلائی دے گی. جی منگوپی ٹاؤن کونسل کا 13واں اجلاس ہوا. UC10 سے پیپلز پارٹی کے نو منتخب وائس چیئرمین سٹیفن کھوکر نے عہدے کا حلف اٹھا لیا. حلف ریٹرننگ آفیسر اور اسسٹنٹ کمشنر منگوپی اعجاز علی ہالی پوٹا نے لیا. مزید تفصیلات جانتے ہیں رضوان احمد سے. جی رضوان اپڈیٹ کیجیے گا. جی بالکل، ضمنی بلدیاتی انتخاب میں UC10 سے منگوپی ٹاؤن کی اگر بات کی جائے تو یہاں سے اسٹیفن کھوکر جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے پلیٹ فارم سے منتخب ہوئے ہیں. ملک عامر جن کا انتقال ہو گیا تھا، پیپلز پارٹی سے ہی تعلق تھا، وائس چیئرمین تھے UC10 کے، ان کے انتقال کی وجہ سے نشست خالی ہوئی تھی اور ایک مرتبہ پھر پیپلز پارٹی نے یہاں سے مارکہ سر کیا ہے. حاجی نواز بروہی جو کہ چیئرمین ہے منگوپی ٹاؤن کے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں افسوس سے مجھے دکھ ہے جو ہمارے رہنما پاکستان کے آغا سراج دورانی صاحب جو اس دنیا میں نہیں رہے. پھر محمود حسین میاں صاحب ہمارے رہنما تھے پیپلز پارٹی کے لوکل یہاں کے، تو وہ بیچارے بھی جو ہے اس دنیا میں نہیں رہے. اور خاص طور پر جو ہے ہمارے آج جس اسٹیفن کوکر جس سیٹ پہ جیتے وہاں ہمارا جو ایک ممبر مس ہوا تھا، فوت ہو گئے تھے، ملک عامر صاحب. اس کا بھی بڑا دکھ ہے اور بڑا محنتی اور علاقے کے لیے خیر خواہ اور سوچ رکھنے والا جو ہے اس کو اسٹیفن کو میں نے یہی پابند کروں گا کہ وہ الف کے بعد جو اس کی ذمہ داری ہے وہ اس کے نقش قدم پہ چلے. جو ان کی جو علاقے کے لیے خدمات تھے اور سوچ تھی اس کو جو ہے آگے لے کے بڑھے. اسٹیفن سے ہماری بات ہوئی ہے، ان کا کہنا یہ ہے کہ ان کی UC میں مسائل بے پناہ ہیں. ٹاؤن کتنا ہیلپ آؤٹ کرے گا اس مسائل کو حل کرنے کے حوالے سے، اور اس حوالے سے کوئی اگر اسکیمیں ہیں تو وہ بھی بتائیے. اچھا، اصل میں جو ہے ہم تو ہر ممکن کوشش کرتے ہیں، ہر ادارے کے دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں اور CM منسٹر لوکل گورنمنٹ، میئر کراچی، KDA MDA اور یہ جو جوڈیشن ہے وہ LERP کا ہے. LERP جو ہے وہ یہاں پہ جو خاطر خواہ ان کو کام کرنا چاہیے وہ نہیں کر رہے ہیں. ہم ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں. جو سیویج کے ایشوز ہیں وہ اس وقت بھی چل رہے ہیں، تو چھوٹے گلیوں کے جو ہے جو پیور ہے وہ بھی ہم کروا رہے ہیں. اسی طرح ہم CM صاحب سے رابطہ کریں گے اور میری ملاقات ہو چکی ہے منسٹر لوکل گورنمنٹ ناصر شاہ صاحب سے. انہوں نے یقین دہانی کرائی ہے جو مین روڈز کا جو مسئلہ ہے وہ ہمیں حل کرا کے دیں گے. اسٹیفن کھوکر نے جو ہے اب سے کچھ دیر قبل اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا ہے. اسسٹنٹ کمشنر سب ڈویژن منگوپیر نے ان سے عہدے کا حلف لیا ہے اور وہ پرعزم ہے کہ عوام کے مسائل حل کرنے کے لیے میدان عمل میں ٹاؤن چیئرمین کی حاضر ہوں گے. جی الہی ٹاؤن میں سیوریج کا ناقص نظام شہریوں کے لیے مشکلات کا سبب بن گیا ہے. علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ مونسون کی بارشوں کے بعد علاقے کی حالت انتہائی خراب ہو گئی ہے اور گزرنا بھی دشوار ہو گیا ہے. متعدد شکایات کے باوجود کوئی سنوائی نہیں ہوئی. مزید جانتے ہیں دعا شکیل پراچا سے. جی دعا بتائیے گا.
जी बिल्कुल, इस वक्त मैं कराची के इलाके लाही टाउन में मौजूद हूँ, जहाँ मेरे कैमरामैन अजनान अगर आपको दिखा सकें तो मेरे अकब में जो है किस कदर बुरी हालत है सड़क की, और देख सकते हैं कि शुरू से लेके आखिर तक कि ये एक पैच है और उसके अलावा जो स्टार्टिंग में भी एक पैच है जिसके अंदर कचरा तो है ही, ये साथ ही साथ जो गंदा पानी यहाँ पे जमा हुआ है जिसके इस कदर गंदी जो है वो बदबू आ रही है। इसी हवाले से हमारे साथ एक शहरी भी मौजूद है, इनसे जानते हैं कि लाही रोड की ये हालत जो है वो कब से है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जब से मैम ये बारिश हुई है तब से यही हालात है, और यहाँ पे कीचड़ तो अभी बहुत कम हो गई है, वरना रास्ता भी नहीं था, लोग वहाँ से गोदाम चौरंगी से चमड़ा से घूम के यहाँ आते थे, तो ये बड़ी मुश्किलात हो रही है। कोई कुछ न कुछ हमारे गवर्नमेंट को करना चाहिए ये रास्ता। आप लोगों ने जो यहाँ पे रहते हैं, आपका कारोबार भी यहीं पर है, तो आपने कोई कंप्लेन वगैरह कोई आपने फाइल की? मैं खुद ट्रांसपोर्टर हूँ, आपकी तरह यूँ कहीं आते हैं, इसी तरह सवाल करके चले जाते हैं, लेकिन हालात वही है, अभी तक कोई हालात अच्छे नहीं हुए इसी रास्ते के। जी बिल्कुल, इस वक्त हमारे साथ शहरी मौजूद थे, इनका यही कहना था कि जब से कराची के अंदर मॉनसून स्पेल की जो बारिशें हुई थी और जो तबाही हुई थी, इसकी वजह इसके बाद से सड़क की ये हालत है, और इसके बाद से कोई इंतजामिया वाला जो है यहाँ पे नहीं आया इसकी हालत को सही करने के लिए। इनका यही गिला है कि लोग तो आते हैं जाते हैं, बातें भी करते हैं, लेकिन इसके ऊपर फिलहाल जो है कोई काम नहीं। जी मॉनसून बारिशों के दौरान गार्डन पुलिस हेडक्वार्टर के करीब मशाल ली रोड सीवरेज के पानी में डूब रहा, जबकि सड़क के अतराफ कचरे के ढेर जमा हो गए थे। ताहम सिटी 21 की निशानदेही के बाद इंतजामिया ने एक्शन ले लिया, सीवरेज निजाम दुरुस्त किया और कचरे के डंपिंग पॉइंट को साफ कर दिया। तफसीलात रिजवान अहमद की रिपोर्ट में। सिटी 21 की निशानदेही पर इंतजामिया का एक्शन, सेवरेज और कचरे का मसला हल कर दिया। जुबली क्लॉथ मार्केट से रामसामी तक मिशाल ली रोड पर गार्डन पुलिस हेडक्वार्टर, सिंध पुलिस अस्पताल और मुतादिद तिजारती और रिहायशी इमारतें कायम हैं, जहां मानसून बारिशों के बाद नकासियाब निजाम मुकम्मल तौर पर दरहम भरम हो गया था। सेवरेज का पानी जमा होने से न सिर्फ शहरियों को मुश्किलात का सामना था, बल्कि कचरे के डंपिंग पॉइंट से कचरा उठाने का अमल भी मुअत्तल था। ताहम सिटी 21 की निशानदेही पर इंतजामिया हरकत में आई, सेवरेज निजाम दुरुस्त किया गया और कचरा उठाने का अमल दोबारा शुरू कर दिया गया। सफाई अमले ने बताया कि यहाँ का डंपिंग पॉइंट साफ कर दिया गया और अब बाकायदगी से सफाई की जाएगी ताकि मसला दोबारा ना हो। सफाई हो रहा है, कचरा उतार है भाई, पहले यहाँ गटर के पानी वगैरह निकल रहा होता था, अभी नहीं है, अभी सारा माशाल्लाह कचरा सफाई हो रहा है, कचरा उतार। शहरियों ने सुख का सांस तो लिया, मगर साथ ये मुतालबा भी किया कि बारिशों से उधड़ी हुई सड़कें और गलियां भी फौरी तौर पर दुरुस्त की जाएं ताकि उन्हें मुकम्मल रिलीफ मिल सके। अभी ये कचरे वचरे का रोड वोड सारे टूटे हैं, गलियां सब टूटी हुई हैं, चलना गाड़ी अंदर लेके जाना है, एक ऐसे उछलती है गाड़ियां, जैसे पहाड़ों में चला रहे हैं। जुबली ता रामसामी निस्तर रोड को मुस्तकिल क्लियर रखने के लिए ये जरूरी है कि मैन होल्स की बाकायदा सफाई की जाए ताकि नकासी आप का निजाम दोबारा मुतासिर ना हो। कैमरामैन इमरान एके के साथ रिजवान अहमद, सिटी 21। नाजरीन, वफाकी हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का ऐलान किया है, लेकिन आवाम ने इसे ऊंट के मुंह में जीरा करार दिया है। शहरियों का कहना है कि मामूली कमी से महंगाई में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, हुकूमत को मजीद रिलीफ देना होगा। काविश मेमन की रिपोर्ट देखिए। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी ऊंट के मुंह में जीरा करार, आवाम ने मजीद कमी का मुतालबा कर दिया। वफाकी हुकूमत ने पेट्रोल और डीजल की कीमतों में मामूली कमी कर दी है। पेट्रोल की कीमत 5 रुपये 66 पैसे कमी के बाद 263 रुपये 2 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई, जबकि डीजल की कीमत 1 रुपये 39 पैसे कमी से 275 रुपये 41 पैसे फी लीटर हो गई। ताहम आवाम ने इस कमी को ऊंट के मुंह में जीरा करार दे दिया। शहरियों का कहना है कि इतनी मामूली कमी महंगाई के तूफान के आगे कुछ नहीं। 5 रुपए सस्ता होने से ना मेरा तकरीबन 1 किलोमीटर का सफर जो बहुत आसानी से तय हो जाएगा। 5 रुपए भी बहुत है, मजीद अगर हो जाए तो बहुत अच्छा हो जाएगा। ये पेट्रोल जो उन्होंने गवर्नमेंट ने कम किया है, ये तो कहने को ऊंट के मुंह में जीरे वाली कहानी हो गई है कि जिस तरह की औशरबा महंगाई है। दूसरी जानिब कुछ शहरियों ने हुकूमत के फैसले को मुस्बत कदम करार दिया। कहा, अगर यही सिलसिला जारी रहा तो आवाम को कुछ न कुछ रिलीफ जरूर मिल सकता है। माशाल्लाह अच्छी बात है, अगर 5 रुपये कम हो तो किसी मजदूर का भला होगा, और हम तो यही चाहेंगे कि गवर्नमेंट इसी तरह कमी करती रहे तो हम जैसे गरीबों का भी बेहतर हो। अब 2-3 रुपये कम करेंगे ये लोग और बाद में आगे 15-20 रुपये डायरेक्ट बढ़ा देते हैं, तो आपको तो रिलीफ दिया था जितना रिस्पेक्ट करती है, तो उस पर हमारी हुकूमत को काम करना चाहिए। 5 रुपए क्या 50-60 रुपए करें, फर्क पड़े 5 रुपए से। 5 रुपए में टॉफी भी नहीं आती, 5 रुपए कम कर रहे हैं।
आवाम का मुतालबा है कि हुकूमत पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में मजीद कमी करे ताकि महंगाई के बोझ में हकीकी कमी मुमकिन हो सके। कैमरामैन सज्जाद रईस के साथ काविश मेमन, सिटी 21। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से ईरान के नए काउंसल जनरल अकबर ईसा ज़ाता की मुलाकात, पाकिस्तान और ईरान सरमाया बढ़ाने पर भी इत्तफाक। सिंध में तैनाती पर ईरान के नए काउंसल जनरल को मुबारकबाद। ईरान हमारा मुस्लिम ब्रदर मुल्क और हमारे तारीखी और मजबूत ताल्लुकात हैं। नए काउंसल जनरल अकबर ईसा ज़ादा ने सैलाबी नुकसानात पर अफसोस का इजहार किया। मज़ीद तफसीलात बताएंगे आजिज़ जमानी जी। आजिज़ अपडेट कीजिएगा। जी देखें, ईरान के नए काउंसल जनरल हैं, इनका नाम है अकबर ईसा ज़ादा। इन्होंने मुलाकात की है वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह से वज़ीर आला हाउस में। इसमें पाक ईरान ताल्लुकात पर गुफ्तगू हुई है और नए काउंसल जनरल को वज़ीर आला सिंध ने मुबारकबाद पेश की। ईरानी काउंसल जनरल ने वज़ीर आला सिंध से आगा सिराज दुरानी के इंतकाल पर ताज़ियत भी की, जिस पे वज़ीर आला सिंध ने कहा कि आपकी ये ताज़ियत मरहूम आगा सिराज दुरानी की फैमिली तक पहुँचा दूँगा। नए काउंसल जनरल अकबर ईसा ज़ादा ने सैलाब के नुकसान की सूरत हाल पर भी गुफ्तगू की है। मुलाकात में इक़्तिसादी, तजारती और सियासी सरगर्मियों पर बात हुई है। वज़ीर आला सिंध को ईरानी काउंसल जनरल ने उनकी हुकूमत की तरफ से हर मुमकिन ताउन का यकीन दिलाया है और इसमें ईरान और पाकिस्तान खासतौर पर कराची की तजारत को 5 अरब से बढ़ाकर 10 अरब रुपए तक करने पर इत्तेफाक हुआ है और दोनों मुल्कों के तजारती नुमाइश करवाकर बेहतर तजारत को फ़रोग देने पर भी इत्तेफाक हुआ है। इस मौके पे ईरानी कौंसल जनरल ने जो है वज़ीर आला सिंध को ईरान का दौरा करने की भी दावत दी है, जिस पर वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा कि वो जल्द जो है ईरान का दौरा करेंगे और उन्होंने ये भी कहा है कि वो ईरान का दौरा करके पाक ईरान ताल्लुकात पर ईरान पर गुफ्तगू करेंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। सिटी 21 की निशानदही पर कोरंगी कॉजवे पर बंद की जाने वाली पुलिस चौकी को दोबारा फाल कर दिया गया। पुलिस नफरी दोबारा तैनात कर दी गई है। इस हवाले से तफसीलात जानेंगे मेराज अख्तर से। जी मेराज बताइएगा। जी बिल्कुल, सिटी 21 ने चंद रोज़ कबल जो है ये खबर नशर की थी कि कोरंगी के कॉजवे पर कायम जो पुलिस पोस्ट थी वो बंद हो गई है और गैर फ़ाल हो गई है, ताले लग गए हैं, जिसके बाद जो है एसएसपी जो कोरंगी है तारिक नवाज़, उन्होंने इस खबर पर सख्ती से नोटिस लिया और नोटिस लेने के बाद इसकी दोबारा से तज़ीन व आराइश शुरू कर दी और यहाँ पर अब जो है वो पुलिस की नफरी भी जो है वो भेज दी गई है ताकि जो कॉजवे से गुजरने वाले लोग हैं उनके साथ जो वारदातें हो रही थी या तकलीफ़ें थी उनको उसका मदावा किया जा सके। मैं इस वक्त मौजूद हूँ हनीफ चीमा के साथ, जो कि यहाँ पे चौकी इंचार्ज हैं। उनसे हम पूछेंगे कि कितनी नफरी यहाँ पर आई है और किस तरह से उन्होंने वर्किंग शुरू की है। टोटली 12 जवान हमारे को चौकी के लिए मिले, 6 जवान दिन में होते हैं और 6 रात में होते हैं और 24 घंटे हमारी चौकी ऑन है और आवाम की जान और माल की हिफाजत के लिए हम यहाँ खड़े हैं। और ये शारे भुट्टो की भी सिक्योरिटी हम चेक करते हैं इस चौकी से और उधर भी पेट्रोलिंग करते हैं, क्योंकि हमारे को शारे भुट्टो भी कॉजवे को टच होता है, इन आउट होता है शारे भुट्टो को। तो उस हवाले से एसएसपी साहब ने ये इस्टेब्लिश की है पूरी चौकी और हमारे को नफरी दी है। यहाँ पर हमारे को बाइकें दी हैं, 3 मोटरसाइकिल दी हैं सरकारी, जो भी पेट्रोलिंग कर रही हैं। हनीफ चीमा साहब हमारे साथ मौजूद थे, चौकी इंचार्ज कॉजवे पुलिस पोस्ट, और उन्होंने तफसील के साथ हमें बताया कि उनको नफरी भी मिल चुकी है और उसके बाद बाकायदा इस चौकी को फ़ाल कर दिया गया है और अब दिन और रात यानी कि 24 घंटे जो है यहाँ पर पुलिस की नफरी मौजूद है शहरियों की जान माल की हिफाजत। जी सूबाई वज़ीर जामियात एंड बोर्ड इस्माइल राहू का कहना है कि वफाक की जानिब से जामियात की ग्रांट्स बढ़ती नहीं लेकिन कम ज़रूर होती हैं। पब्लिक सेक्टर जामियात को पाबंद किया जाएगा कि अगर फीसों में इजाफा किया जाए तो हुकूमत से मंजूरी लें। हुकूमत की कोशिश है कि मेयारी तालीम को आम किया जाए। मज़ीद जानते हैं सैयद ज़ुबैर राशिद से। जी ज़ुबैर बताइएगा। बिल्कुल जी, देखिए सूबाई वज़ीर जामियात एंड बोर्ड मोहम्मद इस्माइल राहू साहब जो हैं इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और बोर्ड्स और जामियात के हवाले से अगर बात की जाए तो यकीनन तौर पर गुज़िश्ता बरसों में भी हमने देखा कि जब जब इनको ये मनसब दिया गया तो इन्होंने कुछ ना कुछ करके दिखाया। सूबाई वज़ीर साहब की बात कराते हैं। मिनिस्टर साहब बहुत शुक्रिया। पहले भी जब मैं था तो एक मरतबा ये इशू आया था, उसको हमने फिर मॉनिटर किया था और कई जगहों पर बोर्ड्स की फ़ीसों में एक मरतबा इजाफा हुआ और एक मरतबा उसमें यूनिवर्सिटीज़ के फ़ीसों में, तो हमने उनको वापस कराया था। लेकिन अब मसला ये है कि आप जानते हैं कि यूनिवर्सिटीज़ के अपने अपने, हर यूनिवर्सिटी के अपने अपने मसाइल होते हैं। हाँ, उनको गवर्नमेंट
यकीनन पैसे देती है पब्लिक सेक्टर यूनिवर्सिटी तमाम यूनिवर्सिटीज़ को, लेकिन उनके अपने अपने जो वसाइल होते हैं, जिनमें कुछ के तो और भी वसाइल होते हैं, बाकी फ़ीसें ही होती हैं जिन पे उनका सारा NSR होता है। लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि वो अपनी मर्ज़ी से जो चाहें जितना चाहें फ़ीसें बढ़ाते जाएं। हाँ, उनका अपना एक फाइनेंस सिस्टम है, एक सेनेट है, उनका सिंडिकेट है, वहाँ से वो अप्रूवल लेते हैं। लेकिन उसके बावजूद भी मैंने अभी जब ये नोटिस में मेरे आया तो मैंने अपने डिपार्टमेंट को हिदायत की है कि आप तमाम यूनिवर्सिटीज़ को पाबंद करें कि चाहे भले उनके सेनेट अप्रूवल दे, चाहे उनका सिंडिकेट अप्रूवल दे, लेकिन जब वो अपनी फ़ीसों में कोई इजाफा करेंगे तो वो गवर्नमेंट से परमिशन लेंगे, उसके बाद उसके से NOC लेंगे, उसके बाद वो बढ़ाएंगे। अगर उसमें कोई भी गैर ज़रूरी या इजाफी बढ़ाया जाएगा, बोझ डाला जाएगा तलबा पे, तो वो हम बिल्कुल किसी सूरत में बर्दाश्त नहीं करेंगे। सूबाई वज़ीर जामियात इस्माइल राहू इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे, हमसे खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे।